नाज़रीन ग्रामी, दुनिया में बेशुमार ऐसी नौकरियां मौजूद हैं जिनको अपनाने वाले हमेशा अपनी जान हथेली पर लिए घूमते हैं, क्योंकि किसी भी वक्त वो बड़े हादसे का शिकार होकर अपनी जान से हाथ धो सकते हैं। इन्हीं पेशों में से एक पेशा कानकुनी भी है, जो दुनिया के सबसे ज्यादा जानलेवा पेशों में शुमार होता है। यही वजह है कि सालाना सैकड़ों लोग अपने फराइज की अंजामदही के दौरान मौत के मुंह में चले जाते हैं, लेकिन बहुत से खुशकिस्मत ऐसे भी होते हैं जो मौत के मुंह से निकल आते हैं। आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसा वाकया सुनाने जा रहे हैं जिसको सुनकर यकीनन आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे, और यह भी हो सकता है कि आपके लिए यकीन करना ही मुश्किल हो जाए। तो दोस्तों, ये दिन था 6 अगस्त 2010 का, जब दोपहर के वक्त 2 बजे चिली के एतगामा डेजर्ट के अंदर एक बहुत जोरदार धमाका हुआ। यह धमाका सहरा के अंदर मौजूद एक कॉपर और गोल्ड की कान के अंदर हुआ, जिसको एक प्राइवेट कंपनी चलाती थी। यह कान जमीन के अंदर 2300 फुट की गहराई तक जाती थी, और इसके अंदर जाने और बाहर निकलने का सिर्फ एक ही रास्ता था। लेकिन जब इस कान के अंदर धमाका हुआ तो यह सारा रास्ता मुकम्मल तौर पर बंद हो गया। 2300 फुट की गहराई में उस वक्त इस माइन यानी कान के अंदर 33 मजदूर काम कर रहे थे, लेकिन माइन के ब्लॉक हो जाने की वजह से ये 33 मजदूर उसी माइन के अंदर बुरे तरीके से फंस गए, और इन तमाम वर्कर्स को ये लगा कि इनकी जिंदगियों के ये आखिरी लम्हात शुरू हो चुके हैं। ये कहानी है उन 33 मजदूरों की जो 69 दिन तक जेरे जमीन 2300 फुट की गहराई में जिंदा रहे, और इसके बाद उन तमाम मजदूरों की उस कब्र के अंदर से जिंदा बच निकलने की। दोस्तों, चिली के अंदर मौजूद ये माइन 120 साल पुरानी थी, और ये कान जमीन से 2300 फुट गहराई तक इस्तेमाल की जाती थी। लिहाजा एक तो ये कान बहुत पुरानी थी, और दूसरा इतनी गहराई के अंदर जाने की वजह से इस कान के अंदर हर तरह का खतरा मौजूद था। ये 33 कानकुन उस कान के अंदर जिस जगह पर काम कर रहे थे, वहां पत्थरों के अंदर दरारें पड़ना शुरू हो गई थी, और 5 अगस्त 2010 को इन्हीं दरारों की वजह से बहुत बड़ा पत्थर सीरीज में टूटकर नीचे गिरा, और उसने माइन के अंदर आने और बाहर जाने वाले रास्ते को बुरे तरीके से ब्लॉक कर दिया, और उस पत्थर को रास्ते से हटाना या तोड़ना नामुमकिन हो गया। उस पत्थर के गिरने से माइन के अंदर जो धमाका हुआ, उसने ना सिर्फ माइन को बल्कि इर्द गिर्द के पूरे इलाके को बुरे तरीके से हिलाकर रख दिया, और उस माइन के यूं बैठ जाने की खबर जंगल में आग की तरह पूरे चिली में फैल गई। और माइनिंग कंपनी को जैसे ही इस हादसे का पता चला तो उन्होंने फौरन अपने नुमाइंदों को उस जगह पर भेजा। उस कंपनी की रीडिंग ये थी कि इस गड़बड़ की वजह से ये माइन इस कदर कमजोर हो चुकी है कि इसके अंदर दोबारा से दाखिल नहीं हुआ जा सकता। लिहाजा उस कंपनी ने माइन के अंदर फंसे 33 माइनर्स को जिंदा सलामत बाहर निकालने के लिए किसी भी तरह का रेस्क्यू ऑपरेशन करने से इनकार कर दिया। कंपनी का किसी भी तरह का रेस्क्यू ऑपरेशन करने से इस तरह का इनकार लोगों के लिए बहुत बड़ा झटका था। लेकिन फिर एक शख्स सामने आया जिसका नाम होज वीगा था, जो कि खुद एक रिटायर्ड कानकुन था, और उस वक्त उसका बेटा एलेक्स भी उन 33 मजदूरों में शामिल था जो कान के अंदर अपनी आखिरी सांसें ले रहे थे। बेटे की मोहब्बत में वालिद ने अपनी गाड़ी पकड़ी और माइन के अंदर चला गया, लेकिन जब यह शख्स अंदर गया तो उसे पता चला कि माइन के अंदर की असल सूरत हाल काफी खराब है। लिहाजा ये देखते हुए वो थोड़ा सा घबरा भी गया, क्योंकि माइन वाकई काफी हद तक कमजोर हो चुकी थी, और दरारों की वजह से छोटे साइज के पत्थरों के गिरने का सिलसिला अभी भी जारी था। लेकिन बेटे की मोहब्बत में पागल वो ड्राइव करता रहा, हत्ता कि उसकी गाड़ी उस पत्थर के सामने आकर रुक गई, जिस पत्थर की वजह से ये पूरी माइन गिरकर तबाह होने के करीब थी। ये मेगा स्टोन किसी भी तरह का आम पत्थर नहीं था, बल्कि ये पत्थर डायरेक्ट मटेरियल का बना हुआ था। वीगा चूंकि इस माइन के अंदर काम कर चुका था, लिहाजा वो ये बात जानता था कि इस माइन के बॉटम तक जाने का एक दूसरा रास्ता भी है, और ये रास्ता था उस माइन के अंदर मौजूद वेंटिलेशन शिप के जरिए तक जाने का। लिहाजा वेगा ने अपने कुछ साथियों को तैयार किया, और ये तमाम लोग उसी वेंटिलेशन शेप के जरिए इस माइन के बॉटम तक जाने की तैयारियां करने लगे। लेकिन ये लोग जिस वक्त तैयारियां कर रहे थे, उसी वक्त माइन के अंदर एक दूसरा जोरदार धमाका हुआ, जो कि उस माइन के अंदर दूसरा धमाका था, और उस धमाके की वजह से माइन के अंदर मौजूद वेंटिलेशन शेप का सारा सिस्टम क्रैश हो गया। लिहाजा अब इस माइन के अंदर किसी भी इंसान का जाना मुकम्मल तौर पर नामुमकिन हो चुका था। इस वाक़े को 24 घंटे गुजर चुके थे,
اور یہ واقعہ اس قدر وائرل ہو چکا تھا کہ چلی گورنمنٹ کو اس سارے معاملے کے اندر کودنا پڑا اور چلی کے مائننگ منسٹر لون سکول سائٹ پر پہنچ گئے اور ان کے اسپیشل آرڈر کے اوپر ہائی سپیڈنگ مشینز کو فوراً سائٹ پر پہنچا دیا گیا۔ ان مشینز کو استعمال کرنے کا مقصد یہ تھا کہ مائن کے اندر دھنسے ہوئے 33 لوگوں کو کسی طرح باہر نکالا جا سکے۔ اس کے بعد اس آپریشن کے ہیڈ نے یہ فیصلہ کیا کہ مائن کے 3 مختلف حصوں کے اوپر 6 انچز کے 3 ہولز ڈرل کیے جائیں جن میں کیمرے ڈالے جائیں اور پھر کان کنوں کو ٹریس آؤٹ کیا جائے۔ لیکن یہاں زمین کے اندر موجود سخت پتھروں نے بہت مسئلہ پیدا کر دیا، جس کی وجہ سے ٹارگٹ کو ہٹ کرنے کے چانسز بہت کم ہو جاتے اور اس صورتحال کو دیکھ کر یہ کہا جانے لگا کہ مائن کے اندر موجود افراد کے بچنے کے چانسز صرف 1% ہیں۔ لیکن پھر بھی ڈرلنگ کا کام شروع کر دیا گیا اور پہلی کوشش میں اس ڈرلنگ مشین کو 1000 فٹ گہرائی تک بھیجا گیا، لیکن وہاں صرف اندھیرا ہی اندھیرا تھا۔ جس کے بعد دوسری کوشش میں ڈرلنگ مشین کو 1500 فٹ کی گہرائی تک بھیجا گیا، لیکن یہ کوشش بھی ناکام ہو گئی۔ اس کے بعد تیسری کوشش کرنے کا ارادہ کیا گیا اور اس بار ڈرلنگ مشین کو 2300 فٹ کی گہرائی میں بھیجا گیا، لیکن بدقسمتی سے اس بار بھی ان کو ناکامی کا منہ دیکھنا پڑا۔ دوستوں، ان 3 کوششوں کے بعد اس آپریشن کے ہیڈ نے اس آپریشن کو ختم کرنے کا اعلان کر دیا، لیکن لوگوں کے سخت اعتراض پر ایک اور کوشش کرنے کا فیصلہ کیا گیا، لہٰذا ایک بار پھر اس ڈرلنگ مشین کو زمین کے اندر بھیجا گیا۔ اسی دوران راول کو کچھ آوازیں سنائی دی جن کو سننے کے بعد پہلے تو اسے لگا کہ یہ میرا وہم ہے، لیکن جب ڈرلنگ مشین کو باہر نکالا گیا تو اس کے باٹم پر سرخ رنگ کا پینٹ لگا ہوا تھا اور اس کے ساتھ ہی ایک کاغذ کا ٹکڑا چپکا ہوا تھا جسے کھولا گیا تو اوپر لکھا تھا کہ ہم تمام لوگ ٹھیک ہیں، لیکن جلد از جلد ہمیں یہاں سے نکالا جائے۔ اس خط کو دیکھنے کے بعد وہاں موجود تمام لوگ اپنے پیاروں کی خاطر خوشی سے رونے لگے اور پھر ان کو ریسکیو کرنے کا کام مزید تیز کر دیا گیا، لیکن سب سے پہلے اس ڈرلنگ مشین کے ساتھ کیمرہ لگا کر نیچے بھیجا گیا تاکہ لوگوں کی حالت معلوم کی جا سکے۔ لہٰذا جب کیمرے کو زمین کے اندر بھیجا گیا تو بھوک کی وجہ سے ان تمام کانکنوں کی حالت غیر ہو چکی تھی اور انہوں نے بتایا کہ ہمیں 3 دن ہو چکے ہیں، ہم نے نہ ہی تو کچھ کھایا ہے اور نہ ہی کچھ پیا ہے۔ یہ سب دیکھنے کے بعد فیصلہ کیا گیا کہ سب سے پہلے ان کے کھانے کے لیے کچھ پہنچایا جائے، لہٰذا اسی مشین کی مدد سے تمام لوگوں کو کھانا پہنچایا گیا اور ان کے گھر والوں سے ان کی بات بھی کروائی گئی۔ اس کے بعد فیصلہ کیا گیا کہ جلد از جلد ان سوراخوں کو بڑا کیا جائے تاکہ ان میں سے ایک آدمی بآسانی گزر سکے، لہٰذا ایسا ہی کیا گیا اور ان مشینز کے ساتھ بڑے کیپسول نما لفٹ لگا دی گئی تاکہ نیچے موجود لوگ ان میں داخل ہو کر اوپر آ سکیں۔ ناظرین گرامی، اس سارے آپریشن کو تقریباً 69 گھنٹے گزر چکے تھے اور اب وہ وقت آ گیا تھا جب ان مشینوں کے ساتھ لفٹ لگا کر ان افراد کو باہر نکالے جانا تھا اور پھر 1000 کوششوں کے بعد آخر اس مائن میں موجود تمام لوگ ایک ایک کر کے زندہ اس مائن سے باہر آئے اور پھر اس مائن کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بند کر دیا گیا۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے، اللہ نگہبان۔